अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। पिछले चंद दिनों के वाकयात देखकर मुझे खौफ आ रहा है और मुझे यकीन है कि तमाम पाकिस्तानी कहीं ना कहीं परेशान जरूर होंगे। सिर्फ परेशान नहीं होंगे, इस बात से खौफजदा होंगे कि आखिर ये मुल्क जा कहां रहा है। पिछले कुछ दिनों के वाकयात ने एक चीज सामने रख दी है कि अना कुर्सी, इक्तदार, सियासत की खातिर सब जायज है। हर वो काम हो रहा है जो किसी सियासतदान को ये सारा कुछ दे सकता है और उसके लिए मुल्क का मुस्तकबिल, इस मुल्क के अवाम, लोग सब दाव पर लगाने को तैयार है। ये मुल्क चढ़ रहा है अना की भेंट उन लोगों की जो फैसला साज हैं, जिनके हाथ में फैसलों का इख्तियार है, जो अपने फैसलों के जरिए इस मुल्क में जो गैर यकीनी की सूरत हाल है, जो तसादुम की सूरत हाल है, जो इम्प्लोजन की सूरत हाल है, उससे इस मुल्क को बचा सकते हैं। लेकिन इस वक्त लग ऐसे रहा है कि माइट इज राइट की पॉलिटिक्स हो रही है, स्कोर सेटलिंग की बात शुरू हो गई है। सब कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह अपने सियासी स्कोर सेटल किए जाएं, मुखालफिन को किसी तरह, पंजाबी में कहते हैं, तुन दिया जाए, किसी तरह अपनी सियासत को और अपने आने वाले वक्त को, जो सियासी वक्त है पॉलिटिशियंस का, उसको किसी तरह बचाया जाए। इन हालात में क्या मुल्क का जो मुस्तकबिल है वो किसी को देखकर कोई भी पुरुमीद होगा कि हमारे मुल्क का मुस्तकबिल बहुत अच्छा होगा? जो भी वाकयात और मामलात आप अपने आगे पीछे देख रहे हैं, कहीं आगे लगी हुई हैं, कहीं तकरीरें हो रही हैं, इंस्टीट्यूशंस को टेक ऑन किया जा रहा है, इदारे ही हैं जो मुल्क को बनाते हैं, जो मुल्क को इकट्ठा रखते हैं। लेकिन हमारे यहां ये लड़ाइयां, सियासी लड़ाइयां हैं, वो जाती बनती जा रही हैं। हर एक हैज एन एक्स टू ग्राइंड। अपने मुखालिफ के खिलाफ उन्होंने कोई ना कोई स्कोर सेटलिंग करनी है। और जब ये बात हो, जब स्टेट, लोग, अफराद, सियासतदान, हुकूमतें बदला लेने पर उतर आए, तो उसके बाद फिर मुल्क तरक्की नहीं किया करते, हालात खराब ही होते हैं। और मुझे इसी बात का खौफ और डर सबसे ज्यादा है कि हमारे मुल्क के हालात खराब हो रहे हैं और मजीद आगे जाके खराब तर होंगे। कोई जाकर अवाम से पूछे कि आखिर वो क्या सोच रहे हैं, क्या वाकई वो सोच भी रहे हैं, वो कितने परेशान हैं, वो कितने मायूस हो रहे हैं। नंबर्स बता रहे हैं कि पाकिस्तानी मुल्क छोड़ के जाना चाह रहे हैं। क्यों? क्योंकि इस तरह के हालात में कौन आखिर इस मुल्क में रहना चाहेगा। जो पिछले वाकयात चंद हुए, कौमी तनसीबात पर हमले गलत, तशद्दुद गलत, सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाना गलत, दूसरी तरफ सियासी लोगों की गिरफ्तारियां गलत, सियासी मुखालफिन को खत्म करने की कोशिशें करना गलत, सियासत से रास्ता निकालने से इनकार कर देना कि अब रास्ता एक ही है, वो हमारी मर्जी का रास्ता है, ये इसको कोई ठीक नहीं कह सकता। क्या ये जो वाकयात, जो हालात हैं, इनको देखकर हम ये कह रहे हैं कि ये हमारा जो निजाम है ये ठीक तरफ चल रहा है? इसको बदलना पड़ेगा। हम सबको पहले तो पीछे हट के ये सोचना पड़ेगा। मैं पिछले काफी दिन से कह रहा हूं, एवरीबडी हैज टू टेक अ बैकवर्ड स्टेप। कदम पीछे लेकर सोचें आखिर इस मुल्क के साथ हो क्या रहा है। ये मनाजिर जो हम देख रहे हैं और उसके बाद जो होगा, जो सब देखेंगे, वो क्या इस मुल्क का मुस्तकबिल बेहतर करेगा या ये चीजें इस मुल्क का मुस्तकबिल खराब करेंगी? अगर माइट इज राइट की पॉलिटिक्स करनी है तो फिर आसान तरीन रास्ता है। हमने क्यों ये आइन और कानून बनाए हैं, क्यों ये इदारे बनाए हैं? किसी सख्त तरीन आदमी को, तगड़े तरीन आदमी, मौलाना फजल रहमान साहब को बना दे वजीर आजम इस मुल्क का, और देखिए कि अंसारुल इस्लाम के जरिए वो बड़ा अच्छा ये मुल्क चला लेंगे और अपने मुखालफिन को खत्म कर देंगे, अपनी मर्जी के लोग इदारों पर लाकर लगा देंगे। सुप्रीम कोर्ट भी उनकी मर्जी की बात कर रहा होगा, नैब, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, सब एक ही बात कर रहे होंगे जो उस वक्त के आदमी को सूट करता होगा। लेकिन इसका नुकसान यह है कि जब दूसरा आएगा तब भी इस मुल्क में यही होगा, तब भी वो कहेगा कि मैं वही तब सब करूंगा जो मेरे से पहले वालों ने किया। अगर देखें हालात क्या है इस वक्त, आज मैंने तकारीर सुनी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर कंटेनर्स लगे थे, उन तकारीर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जजेस के खिलाफ बहुत बात की जा रही थी। इमरान खान साहब के जो अभी जमानत दी गई उस पर बड़ी तनकीद हुई। तो क्या यह तनकीद सिर्फ एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ है या बाकी दो जजेस, इसमें जस्टिस अतर मिनल्ला साहब भी शामिल है, क्या ये उनके खिलाफ भी है? नहीं, बड़ी सोच समझकर एक जज को टारगेट किया जा रहा है। यह बड़ा अनफॉर्चुनेट है। अगर वही जज साहब ये कहते हैं कि इमरान खान को अंदर बंद कर दो, तहरीक इंसाफ खत्म, तहरीक इंसाफ का कोई पाकिस्तान में मुस्तकबिल नहीं होना चाहिए, मैं पाबंदी लगाता हूं उस तहरीक इंसाफ पर, और शायद इलेक्शंस मुलतवी कर दे और कहे कि इस मुल्क में अगले 5 साल इलेक्शन नहीं होने चाहिए, तो ये उमर अता बंदियाल साहब बुरे चीफ जस्टिस ना होते। लेकिन वो आज एक बुरे चीफ जस्टिस। ये नहीं कह रहा कि उनसे खराबियां इस वक्त सुप्रीम कोर्ट से गलतियां नहीं हो रही,
میں آج بھی مانتا ہوں کہ ایک فل کوڈ بنانا چاہیے تھا, اس وقت بنا دینا چاہیے تھا. لیٹ دا سپریم کورٹ ڈیسائیڈ کے معاملات کدھر جانے چاہیے. میں نے اس دن بھی, جس دن 63A کی ری رائٹنگ آف کانسٹیٹیوشن کی جو بات کی جا رہی ہے, فیصلہ آیا, یہ اس فیصلے سے میں اتفاق نہیں کرتا. میں ذاتی طور پر بہت سے لوگوں سے, ظاہر ہم قانونی ماہرین نہیں ہیں, لیکن بات چیت کر کے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ فیصلہ ٹھیک نہیں تھا. شاید یہ تو ججز خود کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سو موٹو لیا گیا وہ فیصلہ ٹھیک نہیں تھا, لیکن خرابیاں ہوتی ہیں. آپ حکومت اٹھا کے دیکھیں, حکومت بھی بہت غلطیاں کرتی ہے, بہت سی خرابیاں ہوتی ہیں. عمران خان صاحب کا دور تھا, اس میں بھی بڑی خرابیاں تھیں. میں لسٹ اگر بتانی شروع کروں کون کون نیب کی کسٹڈی میں رہا. عمران خان صاحب گرفتار ہوئے, آگے لگ گئے. جانتے ہیں کون کون سے لیڈر کتنا عرصہ نیب کی کسٹڈی میں رہے کیسز کی وجہ سے, جو نیب نے ان پر کئی کیسز میں کیس بنایا بھی نہیں. تمام لیڈرشپ, مریم نواز شریف, شاہد خاقان عباسی, احسن اقبال, مفتاح اسماعیل, شہباز شریف, حمزہ شہباز شریف, یو نیم اٹ اینڈ ایوری بڈی واز دیئر, زرداری صاحب, فریال تالپور صاحبہ, سو ان کے اپنے گریونسز ہیں کہ آپ نے ہمارے ساتھ کیا کیا, اور یہ ادلا بدلا اس ملک کا اتنا نقصان کر رہا ہے. یہ تھی میری اپنی گریونس کہ مجھے لگتا ہے کہ ہم آج بھی اس ملک کا, اس کے لوگوں کا نہیں سوچ رہے. آج بھی بدلے اتارے جا رہے ہیں. آج بھی یہ فیصلہ کرسی کی وجہ سے, اپنے مفاد کی وجہ سے کیا جا رہا ہے کہ ہم نے اپنے مخالف کے ساتھ کیا برتاؤ کرنا ہے, کیا سلوک کرنا ہے. وہ ہیلنگ ٹچ جس کی میں پہلے دن سے بات کر رہا تھا, لگتا ہے ایسے ہے کہ یہ جو اینٹی ہے اس کو بڑھایا جا رہا ہے. لڑائی مزید بڑھانے کی کوشش ہو رہی ہے, اور اگر لڑائی مزید بڑھی تو اس ملک کا ہی نقصان ہے. سیاستدانوں کا کیا, ریکور کر جاتے ہیں, جیسے آپ کو ہمیشہ سیاستدان کہتا ہے. آپ کو یاد ہے تب ہماری 15 سیٹیں تھیں اور اگلی حکومت ہم نے بنائی, تو سیاستدان تو ریکور کر ہی جاتے ہیں. لیکن یہ ملک اگر آپ نے اس کو بہتر کرنا ہے, اس کو ٹھیک راستے پہ ڈالنا ہے, لوگوں کو امید دینی ہے, اس جگہ سے پیچھے ہٹنا ہوگا, ورنہ اللہ خیر کرے اس ملک کی. لیکن دوسری طرف سیاسی معاملات کی طرف آتے ہیں. آج جو ہوا اور جو جلوس آیا شاہراہ دستور پر, آپ کو شاید پتہ نہیں ہوگا, میں ایک بڑی خبر بتانے لگا ہوں. اسلام آباد میں دفعہ 144 لگی ہوئی. مسئلہ یہ ہے کہ یہی دفعہ 144 آج سے 4-5 دن پہلے تک بھی لگی ہوئی تھی, لیکن جو برتاؤ پچھلی دفعہ 144 پر کیا گیا, آج ان مظاہرین کو کھلی چھٹی دی گئی کہ وہ شاہراہ دستور پر آئیں. وہ شاہراہ دستور پر نہ صرف آئیں بلکہ اپنے کنٹینرز لگائیں. ایک طرف ایک دفعہ 144 ہے جس میں لوگوں کو اٹھا کے لے جایا جا رہا ہے, لوگوں کو ایک جگہ, میں نے خود پولیس والوں کے منہ سے ملٹیپل جگہ سنا جو ویڈیوز بن رہی تھی فون سے, کہ آپ جانتے نہیں کہ اس ملک میں دفعہ 144 نافذ ہے. اور دوسری طرف یہ مولانا صاحب کا لشکر گیٹ پھلانتا ہے, آرام سے دیواریں دروازے کھولتا ہے, ہزاروں کی تعداد میں لوگ شاہراہ دستور پر جاتے ہیں. سرکار, ریاست, حکومت سب اس سارے کی اجازت دیتی ہے. کیونکہ قانون کا اطلاق بھی سلیکٹو ہے. 144 عائد ہوگی, اس کا استعمال ہوگا ایک سیٹ آف پروٹیسٹرز کے خلاف, اور قانون کا استعمال نہیں ہوگا دوسرے سیٹ آف پروٹیسٹرز کے خلاف, اور ان کو کھلی چھوٹ دی جائے گی, اور وہ یہاں دھرنا بھی کریں گے. آج کا فیصلہ یہ ہے کہ یہاں پر, اور لگ ایسے ہی رہا ہے کہ یہاں پر دھرنا بھی کریں گے. اب ادھر جو لوگ آئے, ہوا کیا, چیف جسٹس آف پاکستان سے استعفے کا مطالبہ کیا. یہ مطالبہ بھی کوئی نیا نہیں ہے, ماضی میں بھی اس کے مطالبے ہوتے رہے ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ نے کیا مطالبہ کیا, ذرا سنیں. بندیال شرافت سے استعفیٰ دے دو اور گھر جاؤ, ورنہ تمہیں یہ کام بہت بری طرح کٹہرے میں کھڑا کرنے والی ہے. اور اب صرف شرافت سے گھر نہیں جانا, قوم کی وہ مراد جو اس نے اپنا پیٹ کاٹ کے تمہیں دی, وہ تنخواہ جو تم مہینے کی لاکھوں میں ملینز میں لیتے ہو, واپس کرو وہ مراد, واپس کرو وہ تنخواہیں, اور اپنے آپ کو قانون کے حوالے کرو, استعفیٰ دو.